ड्रामा सीरियल हमराई की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में क्या आखिरकार यूसुफ गाजी को अपनी तमाम गुनाहों की सज़ा मिलने वाली है, लेकिन इस बार इसे अंजाम तक कौन पहुंचाएगा? क्या इसकी मौत के पीछे इल्हाम का हाथ होगा या फिर एक नई और बड़ी साजिश सामने आने वाली है? क्या यूसुफ गाजी वाकई मर जाएगा? और जब सिहान को अपने वालिद की मौत की खबर मिलेगी तो इसका रद्द अमल क्या होगा? क्योंकि यूसुफ गाजी ही वाहिद शख्स था जो सिहान को लालच से बचा सकता था। क्या अब सिहान की जान भी खतरे में पड़ जाएगी? ये जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। आखिरकार यूसुफ गाजी ने इल्हाम के सामने अपनी सारी हकीकत कबूल कर ली और इल्हाम ने इसे साफ साफ कह दिया कि अब इसे अपने किए की सज़ा खुद भुगतनी होगी। लेकिन इसके बावजूद इल्हाम ना यूसुफ गाजी को माफ़ करने के लिए तैयार थी और ना ही सिहान को। इसलिए जैसे ही वो सिहान से मिले बगैर वहाँ से जाने लगी तो शानदा ने इसे रोक लिया। शानदा ने हैरानी से पूछा, इल्हाम तुम कहाँ जा रही हो? अभी तो तुमने कहा था कि कुछ दिन सिहान बाबा के साथ रहोगी। इस वक्त तुम्हारा यहाँ होना बहुत ज़रूरी है। जब सिहान को होश आएगा तो सबसे पहले वो तुम्हारे बारे में पूछेगा। इल्हाम ने फ़ौरन इनकार करते हुए कहा, जब सिहान को होश आए तो इसे बता देना कि मैं जा चुकी हूँ, अब मेरा यहाँ कोई ताल्लुक़ नहीं रहा। शानदा वैसे भी इस घर में हर शख्स से दोगला है, किसी के दिल में कुछ है और ज़बान पर कुछ और। मैं यहाँ सिर्फ अपनी बहन की हकीकत जानने के लिए आई थी और जब मुझे सब कुछ मालूम हो गया है तो मेरे रुकने की कोई वजह नहीं है। ये कहकर इल्हाम वहाँ से निकल जाती है। शानदा इसे रोकने की बहुत कोशिश करती है लेकिन वो नहीं रुकती। आखिरकार शानदा फ़ौरन यूसुफ गाजी को फ़ोन करती है और बताती है कि इल्हाम जा चुकी है, जबकि सिहान को भी होश आ गया है। इधर जैसे ही सिहान की आंख खुलती है वो बार बार सिर्फ एक ही सवाल करता है, इल्हाम कहाँ है? शानदा इसे बताती है कि इल्हाम यहाँ से जा चुकी है और बाबा भी तुमसे मिलने आ रहे हैं। कुछ ही देर बाद यूसुफ गाजी कमरे में दाखिल होता है लेकिन सिहान इससे सिर्फ एक सवाल करता है, वज़ीर और रानिया कहाँ है? यूसुफ गहरी सांस लेते हुए कहता है, सिहान मैंने तुम्हारी हर बात मानने की कोशिश की लेकिन हम वज़ीर और रानिया को नहीं बचा सके। लाला के आदमी इन्हें ले गए हैं और जब तक वो सच नहीं बोलेंगे इन्हें वो छोड़ेंगे नहीं। इसलिए बेहतर यही है कि तुम जल्द से जल्द यहाँ से निकल जाओ, इससे पहले कि लाला तुम तक पहुँच जाए। सिहान फ़ौरन जवाब देता है, मैं पहले भी कह चुका हूँ, जब तक वज़ीर और रानिया महफूज नहीं हो जाते मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊँगा। जब तुम इन्हें नहीं बचा सके तो मैं भी यहाँ से नहीं हिलूँगा। यूसुफ गाजी इसे समझाने की कोशिश करता है, मैंने अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ी। अगर लाला के लोग इन्हें ले गए तो इसमें मेरा क्या कसूर है? तुम ये क्यों नहीं समझते कि वो लड़की आखिरकार सच बोल देगी और जैसे ही लाला को मालूम हुआ कि इसके बेटे के कातिल तुम हो वो तुम्हें कभी जिंदा नहीं छोड़ेगा। सिहान सख्त लहजे में जवाब देता है, अगर ऐसे सच मालूम हो भी गया तो मुझे इसकी परवाह नहीं, लेकिन अगर इसने वज़ीर और रानिया को नुकसान पहुंचाया तो मैं खुद अपने हाथों से लाला को मार डालूंगा। इसी दौरान दूसरी तरफ सरिया रानिया से भी हकीकत उगलवाने का फैसला कर लेती है। वो बहराम को अपने साथ लेकर आती है, वज़ीर के सर पर पिस्तौल रख देती है और रानिया से कहती है, अगर तुम अपने भाई की जान बचाना चाहती हो तो फ़ौरन बताओ मेरे बेटे का कातिल कौन है। अगर आज तुमने सच ना बताया तो वज़ीर अभी इसी वक्त मारा जाएगा। सिर्फ चंद लम्हों की बात है, अगर तुम खामोश रही तो बहराम गोली चला देगा। ये सुनते ही रानिया खौफ से कांप उठती है। इसे पहले ही अंदाज़ा था कि ये ज़्यादा देर तक खामोश नहीं रह सकेंगे, लेकिन जैसे ही इसने अपने भाई की जान खतरे में देखी वो फ़ौरन सच बोल देती है और कहती है, वलीद खान का कातिल सिर्फ और सिर्फ सिहान गाजी है।
یہ حقیقت سنتے ہی سریا فوراً لالا کے پاس پہنچتی ہے اور خوشی سے کہتی ہے، مجھے پتہ چل گیا ہے کہ تمہارے بیٹے کو کس نے مارا تھا۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ یوسف غازی کا بیٹا سیحان غازی ہے۔ ایک عام سی لڑکی سے سچ نکلوانا بھی تمہارے لیے مشکل تھا، لیکن میں نے صرف ایک پستول دکھائی اور اس نے سب کچھ بتا دیا۔ یہ حقیقت جاننے کے بعد امکان یہی ہے کہ سریا رانیہ اور وزیر دونوں کے بھی مارنے کا حکم دے گی، کیونکہ اس کی نظر میں دونوں اس کے بیٹے کے قاتل کا ساتھ دینے والے ہیں۔ ادھر جیسے ہی لالا کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کے بیٹے کا قاتل سیحان غازی ہے، وہ فوراً پوچھتا ہے، سیحان اس وقت کہاں ہے؟ دوسری طرف یوسف غازی شامدہ کو اس کے حصہ دے کر کہتا ہے، شامدہ اب تم یہاں کام نہیں کر سکتی کیونکہ یہ خاندان بہت جلد بکھرنے والا ہے۔ اسی دوران لالا کا فون آ جاتا ہے۔ یوسف غازی فون اٹھاتا ہے تو لالا کہتا ہے، مجھے سب کچھ معلوم ہو چکا ہے کہ تمہارے بیٹے نے میرے بیٹے کو مارا ہے۔ ہمارا پہلے ہی فیصلہ تھا کہ جو بھی بدلہ لینے کی کوشش کرے گا وہ زندہ نہیں بچے گا۔ اب تمہارا بیٹا مرے گا اور تم اسے نہیں بچا سکو گے۔ یوسف غازی نہایت پرسکون لہجے میں جواب دیتا ہے، اگر بدلہ ہی لینا ہے تو میرے بیٹے کو چھوڑ دو اور مجھے مار دو، میں خود تمہارے پاس آ رہا ہوں، میری جان لے لو اور یہ دشمنی یہیں ختم کرو۔ میں نے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے پہلے ہی بہت لوگوں کی جان لے لی ہے، اب میں نہیں چاہتا کہ میرے بیٹے کو کچھ ہو۔ اگر تمہیں کسی کو مارنا ہی ہے تو اس کے باپ کو ہی مار دو۔ لالا جواب دیتا ہے، ٹھیک ہے آ جاؤ، اگر بیٹا ہاتھ نہیں آیا تو باپ ہی صحیح۔ یہ بات ختم ہوتے ہی یوسف غازی اکیلا ہی لالا کے محل کی طرف روانہ ہو جاتا ہے اور اس بارے میں زکریا کو بھی کچھ نہیں بتاتا۔ ادھر سیحان کو معلوم ہوتا ہے کہ الہام گھر آئی تھی۔ وہ فوراً اس سے ملنے پہنچ جاتا ہے اور پوچھتا ہے، تم کہاں چلی گئی تھی؟ تم میرے ہوش میں آنے تک بھی نہیں رک سکی، آخر کیا ہوا؟ مجھے سچ بتاؤ۔ الہام آہستہ سے کہتی ہے، میں نے صرف اپنا فرض ادا کیا تھا، تمہیں خون دینا ضروری تھا، اس لیے میں نے اپنی بہن کی خاطر نہیں بلکہ انسانیت کی خاطر تمہاری جان بچائی۔ ہم کسی کی جان لینے والوں میں سے نہیں ہیں بلکہ جان بچانے والے لوگ ہیں۔ سیحان حیران ہو کر کہتا ہے، تم یہ سب کیا کہہ رہی ہو؟ صاف صاف بتاؤ آخر کیا ہوا ہے؟ مجھے یقین ہے کہ کوئی بہت بڑی بات ہے ورنہ تم اس طرح بات نہ کرتی۔ الہام کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، شاید تم یہ سن نہ سکو لیکن تمہیں سچ بتانا ہوگا۔ سیحان فوراً جواب دیتا ہے، میں سب سننے کے لیے تیار ہوں، تم بس سچ بتاؤ۔ الہام کہتی ہے، تمہارے والد نے خود میرے سامنے اعتراف کیا ہے کہ انہوں نے اپنے ہاتھوں سے ایلف کا گلا دبایا تھا، انہوں نے اپنے بیٹے کی جان بچائی۔ آج جب تمہیں خون کی ضرورت تھی تو وہ میری منتیں کر رہے تھے کہ میں تمہیں بچا لوں۔ مجھے معلوم ہے کہ وہ تم سے محبت کرتا ہے لیکن انہوں نے میری بہن کے ساتھ بہت ظلم کیا ہے۔ اب میں صرف اتنا چاہتی ہوں کہ تم انہیں ایسی سزا دو جو وہ زندگی بھر نہ بھول سکے۔ میرا کام صرف حقیقت جاننا تھا، اب میں جا رہی ہوں، آگے کیا کرنا ہے یہ فیصلہ تمہیں کرنا ہے۔ یہ کہہ کر الہام اپنا سامان اٹھاتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ سیحان کے ذہن میں اب صرف اپنے والد کی حقیقت گھوم رہی ہوتی ہے۔ وہ فوراً زکریا کے پاس جاتا ہے اور پوچھتا ہے، بابا کہاں ہے؟ زکریا پریشانی سے جواب دیتا ہے، مجھے بھی نہیں معلوم، وہ اکیلے ہی کہیں چلے گئے ہیں، مجھے کچھ نہیں بتایا۔ ایسا لگتا ہے کہ اب سیحان اور یوسف غازی کی دوبارہ آمنے سامنے ملاقات نہیں ہوگی۔ کیا اب سیحان کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا باپ لالا کے پاس گیا ہے؟ کیا ایلف اب یوسف غازی کو معاف کر دے گی اپنی بہن کی خاطر، یا وہ سیحان سے شادی کر لے گی؟ کیونکہ اب وہ بھی بہت ہی زیادہ محبت کرنے لگی ہے سیحان سے۔ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔